आदाब दोस्तों, मैं हूं एम वाजिद। आप देख रहे हैं पैगाम टीवी। प्राइम टाइम में आज हम बात करेंगे सियासी कायदीन की जीतो हार की, और साथ ही हम बात करेंगे रियासत तेलंगाना की। यूं तो आपने देखा होगा कि सियासी मैदान में हार और जीत लाजिम है, और ये हमने बरसों से देखते और इसको आजमाते आए हैं। ताहम महाराष्ट्र में बीजेपी को भारी अक्सरियत से कामयाबी हासिल हुई, तो वहीं कांग्रेस पार्टी को शिकस्त का मुंह देखना पड़ा। दूसरी जानिब झारखंड में बीजेपी को उतनी कामयाबी नहीं मिली जिसकी वो तमन्ना कर रही थी, और सोच रही थी कि झारखंड में भी बीजेपी हुकूमत बनाएगी, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। ताहम अगर हम रियासत तेलंगाना की बात करें, ख़ास तौर पर हैदराबाद की अगर हम बात करें, तो हुकूमत की जानिब से दी गई ज़मानत मुफ्त बस सर्विस ख़वातीन के लिए ये कहीं ना कहीं जाकर फ्लॉप होती नज़र आ रही है। अब ये मामला है क्या, ये जानने के लिए देखिए हमारे नुमाइंदे मोहम्मद फ़ारूक की ये ख़ास रिपोर्ट। इंसानी तहजीब व तमद्दुन और उसके ज़वाल व इर्तिक़ा का सारा दारो मदार उनके अपने माबूद हकीकी के बारे में सही अक़ायद और इंसानों की इमामत और रहनुमाई करने वाले अरबाब इख्तियार, हुकूमत, सियासत और लीडरों पर होता है। अगर ये नेता माशरे के किरदार व अखलाक के लिहाज से बेहतरीन और सालेह तरीन लोगों पर मुश्तमिल होंगे तो वो मुल्क और माशरे तरक्की पजीर होंगे, वरना मुसलसल तनज़्ज़ुली की तरफ रवां दवा रहेंगे और बिल आखिर सफ़े हस्ती से मिट जाएंगे। तारीख तो हमें यही कुछ बताती है। अगर हम हमारे देश और रियासत तेलंगाना की सियासी सूरत हाल पर नज़र दौड़ाएंगे तो हमारी आंखें नम नहीं तो अफसुर्दा ज़रूर होंगी। अगरचे इस वक्त सियासी मौसम जलसे, जुलूसों और रैलियों का नहीं है, मगर मुल्की सियासी हालात में एकदम पैदा होने वाली गर्मा गर्मी ने सियासी दर्ज हरारत को बहुत बुलंदी बल्कि ख़तरे की हद तक पहुँचा दिया है। ऐसे में महाराष्ट्र के अलावा झारखंड में लोगों ने जहां अपने वोटों के ज़रिए किसी को मुंतखब किया तो किसी को अक्सर मुस्तरद करते हुए दिखा दिया कि वोटों की ताकत ही से कोई लीडर मुंतखब होता है तो कोई शिकस्त से दो चार हो जाता है। और अवाम ये गीत गाती है, सलाम कीजिए आली जनाब आए हैं, ये 5 सालों का देने हिसाब आए हैं। सलाम कीजिए। अभी 1 साल का वक्फा शायद नहीं हुआ, लेकिन लोगों को ये बात याद है कि कांग्रेस पार्टी ने रियासती अवाम से 6 जमानतों का वादा किया था, जिसमें एक वादा तो पूरा हुआ, लेकिन इसमें भी खवातीन खुश नहीं। ऐसा क्यों? ये एक सवाल है जिसका जवाब शायद पार्टी कायदीन भी ना दे सकें। एक तरफ हुकूमत दावा करती है कि उसने खवातीन को खुद मुक्तफी और बाइख्तियार बनाने के लिए इस स्कीम का आगाज किया है, और इसकी वजह से हुकूमत रोजाना 7 करोड़ के नुकसान को बर्दाश्त कर रही है। दूसरी जानिब खवातीन क्या कह रही हैं, आइए देखते हैं। हिंदुस्तान में इस वक्त सियासत एक मुनाफे बख्श कारोबार बन चुका है, और इसका बरमला इजहार खुद सियासतदान भी वक्तन फ़ोक्तन करते रहते हैं और हमेशा अपनी तिजोरियां भरने की फिराक में रहते हैं। और उनके साथ रहने वाले हवारी, जिन्हें आम फहम अल्फाज में चमचे कहा जाता है, वो ऐसे उछलते कूदते हैं, ऐसा लगता है जहां वो खड़े हैं वो उनकी जागीर है। जब उनके आगा यानी नेताजी गाड़ी से उतरते हैं तो फिर उनकी आओ भगत इस तरह की जाती है जैसे कोई इंसान नहीं बल्कि दूसरी मखलूक है। इसीलिए तो कहते हैं कि छुरी बन कांटा बन ओ माई सन, सब कुछ बन किसी का चमचा नहीं बन। छुरी बन कांटा बन ओ माई सन, सब कुछ बन किसी का चमचा नहीं बन। हम इन लीडरों से पूछना ज़रूरी समझते हैं कि अगर सियासत एक कारोबार है तो कारोबार में भी कुछ अखलाकियात होती हैं। वो ज़माना गया जब अखलाकी रवायात सियासत में कायम थीं और सियासतदान शदीद मुखालिफत के बावजूद एक दूसरे की इज्जत व वक़ार
مقام و مرتبے کا لحاظ رکھتے تھے، مگر اب سیاستدان کی پہچان یہ ہو چکی ہے کہ وہ ملکی مفاد کی تشہیر کر کے ذاتی فائدہ حاصل کرنے کے ساتھ ساتھ عوام کے جذبات سے کھیلتا ہے، انہیں اچھے دنوں کی آس دلا کر مشکل وقت میں خود منظر سے غائب ہو جاتا ہے، عوام کو اپنی انگلیوں پر نچاتا ہے اور پھر وعدے کر کے مکر جاتا ہے۔ ہم یہ نہیں کہتے کہ ہر لیڈر ایسا ہوتا ہے، لیکن زیادہ تر ایسے ہی ہوتے ہیں۔ یقین نہ آئے تو دیکھ لیجئے۔ کس کی چلی ہے کہہ گئے بات یہ سچی، جھولے لالن جاگ ذرا۔ اب یہاں سمجھنے والی بات یہ ہے کہ مہاراشٹرا میں بی جے پی اقتدار حاصل کر چکی ہے اور لاڑکی بہن جیسی اسکیم کا آغاز بھی ہوا ہے۔ ہم چاہتے ہیں کہ یہ اسکیم ہمیشہ چلتی رہے، نوجوانوں سے کیا گیا وعدہ بھی پورا کیا جائے، انہیں روزگار سے جوڑا جائے اور سبسڈی لون نوجوانوں کو دینے کا جو بھروسہ دلایا گیا ہے اس کو یقینی بناتے ہوئے طلبہ کی زندگی میں روشنی لائی جائے، ورنہ لوگ سڑکوں پر نکل کر یہ گیت ضرور گائیں گے کہ دو قسم کے نیتا ہوتے ہیں، ایک دیش کو لوٹ کے کھاتا ہے، ایک دیش پہ جان لٹاتا ہے۔ ہمارے دیش کی سیاست بھی عجیب ہے، جب عوام کسی کو اقتدار سونپ دیتے ہیں تو پھر نیتا حضرات فرعون بن جاتے ہیں، دوسری جانب اپوزیشن میں ہوتے ہیں تو ان سے زیادہ محب وطن کوئی نہیں ہوتا۔ اب یہاں شاید وہی بڑا سیاستدان کہلاتا ہے جو مخالفین کے لیے زیادہ سخت زبان کا استعمال کرے۔ ٹی وی پر روزانہ ایسے مناظر دیکھے جا سکتے ہیں۔ اب تو اس دلدل میں صنف نازک بھی پھنس چکی ہیں۔ یہاں وہی کامیاب اور اچھا سیاستدان سمجھا جاتا ہے جو اپنے مخالفین کے لیے انتہائی گندی زبان استعمال کرے۔ یہی اب ہماری سیاست اور ہم اس کا حصہ بن گئے ہیں۔ اب یہاں کہنا صرف یہی ہے کہ دیش میں معاشی ترقی کے منصوبے بنائے جائیں، قدرتی وسائل سے بھرپور استفادہ کیا جائے تاکہ ہمیں دوسروں کے سامنے ہاتھ نہ پھیلانا پڑے۔ سرکاری شاخ خرچیوں کو جو کہ قومی دولت کے بلبوتے پر کی جاتی ہے اسے روکنے کی ضرورت ہے، ورنہ دیش کی غریب عوام مہنگائی کی مار سے برباد ہو جائے گی۔ ہم نے دیکھا ہے کہ یہاں بڑی بڑی قوموں کا نام و نشان مٹ چکا ہے، لیکن عبرت کے لیے ان کی نشانیاں ہمیشہ ہمارے سامنے رہیں گی۔ غریبوں نے اپنی زندگی ہمیشہ حکومتوں سے شکوے کرتے ہوئے گزار دیے ہیں، وہ روزانہ کئی طرح مرتے ہیں، کبھی مہنگائی سے تو کبھی فاقہ کشی سے۔ غریب ہمیشہ حکومتوں کی جانب دیکھتے ہیں کہ انہیں حکومت مفت میں کیا دے گی، اور سیاسی نمائندے بھی ایسے ہیں کہ ہر الیکشن میں کچھ نہ کچھ مفت دینے کا وعدہ کرتے ہیں۔ اب کی بار تو حد یہ ہو گئی، ہر چیز مفت فراہم کرنے کا وعدہ کیا گیا جو ناممکن ہے۔ ایسے میں حکومت کو یہ کہنا چاہوں گا کہ شیطان کی آنت کی طرح بڑھ رہی مہنگائی پر قابو پایا جائے۔ اگر ایسا نہیں کیا جا سکتا تو غریب کو لمحہ بہ لمحہ ختم کرنے کے بجائے جو ایٹمی ہتھیار آپ نے بنایا ہے اسے ہی غریب پر مار کر غریب کو ختم کر دو، اور یہ کہہ دو کہ غریب پھر مر گیا، ورنہ حکومت پر یہ شعر ساری کھائے گا کہ ہوا محل میں سجایا تھا تم نے جب دربار، ہوا محل میں سجایا تھا تم نے جب دربار، کوئی غریب بھی آیا تھا خواب میں لکھنا۔ اس دیش کے بچے ان پڑھ ہیں، دولت کے غلط بٹوارے سے بدلے یہ نظام زرداری، کہہ دو یہ سیاست دانوں سے یہ مسئلہ حل ہونے کا نہیں، کاغذ پہ چھپے اعلانوں سے یہ مسئلہ